अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बड़ी मुश्किल से खर्चा चल रहा है, तुम्हारा इश्क महंगा चल रहा है। क्या आपको पता है कि ये हजरात कौन लोग हैं, ये अशार कौन लोग पढ़ रहे हैं और किस जमात से ताल्लुक़ रखने वाले हैं? तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये हजरात जो लोग हैं ये देवबंदी मकतब फ़िक्र के लोग हैं, ये देवबंदी जमात के लोग हैं, ये वही वहाबी देवबंदी हैं जो ये कहते हुए थकते तक नहीं है कि हमारा हर काम हर अमल कुरान और हदीस की रोशनी में होता है। ठीक है, मैं मानता हूं कि आपके हर अमल हर काम कुरान और हदीस के अमल में होते हैं, लेकिन मेरे कुछ सवाल हैं आपसे, आपको उनके जवाब देने पड़ेंगे। ये जो अमल आपने किया, ये जो आपने महफिल सजाया, ये जो अशार पढ़े जा रहे हैं, ये कहाँ पे लिखा है कि ये जायज़ है? किस सूरत में ये जायज़ है कि आपने महफिल सजाया, इसमें जो अशार पढ़े गए हैं ये कहाँ पे लिखा है कि ये जायज़ है? आपसे मेरा पहला सवाल ये है कि क्या इस तरह की बेहुदा और नामुनासिब अशार सुनना, वो भी झूम झूम कर सुनना, क्या ये जायज़ है? और दूसरा सवाल हमारा ये है आपसे, ऐसी जगह जहां पे क़ाल अल्लाहु तबारका व तआला क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सदाएं बुलंद होती हैं, वहां इस तरह की महफिल मुनाकिद करना और झूम झूम कर पढ़ना, क्या ये जायज़ है? और मेरा तीसरा सवाल ये है कि आप वीडियो में देखे होंगे कि दरवाजे से सटकर, यानी हॉल के बाहर कुछ बच्चे दरवाजे के जरिए से सुन रहे हैं, देख रहे हैं कि हॉल के अंदर क्या हो रहा है, ना तो मनक़बात पढ़ी जा रही हैं या फिर गज़लें सुनाई जा रही हैं। यह भी सवाल है मेरा, इस गुनाह की महफिल में छोटे छोटे बच्चों को शामिल करना, क्या ये जायज़ है आपके नज़दीक? और चौथा सवाल मेरा ये है कि ऐसे अशार पर सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह, वाह वाह की दादो तहसीन देना, क्या ये भी जायज़ है? और पांचवा सवाल मेरा ये है कि क्या नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस तरह की महफिल कायम की थी या फिर सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन ने इस तरह की महफिल कायम की थी? और मेरा छठवां सवाल ये है कि क्या ताबईन या फिर तबे ताबईन ने ऐसी नामुनासिब महफिल, ऐसी बेहुदा महफिल बिदअत का इनकाद किया था? कभी नहीं, ना ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ना ही सहाबा कराम ने, ना ही ताबईन ने और ना ही तबे ताबईन रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन ने ऐसी महफिल का इनकाद किया था। मैं आपको चैलेंज के साथ में कह रहा हूं कि आप सारी उम्र मेरे इन 6 सवालों के जवाब ढूंढते रह जाओगे और कब्र में दफन भी हो जाओगे, लेकिन इन 6 सवालों में से एक सवाल का जवाब भी आप नहीं दे सकते हैं। हाँ, ऐसा कर सकते हैं कि आप अपने मन से मन गढ़ंत बातें, इधर उधर की बातें उठा के जवाब दे सकते हैं, बाकी आप कुरान और हदीस से कहीं पे साबित नहीं कर सकते हैं। अब किसी और का नहीं, किसी और मकतब फ़िक्र के उलमाए कराम की बात नहीं करूंगा। अब इन्हीं के जो उलमाए कराम है, इन्हीं के जो मकतब फ़िक्र के लोग हैं, इन्होंने जो फतवा दिया है वो फतवा मैं आपको सुनाऊंगा। आप सुन लीजिए कि उस फतवे में क्या कहा गया है कि ऐसी महफिल सजाना जायज़ है या फिर नाजायज़ है। अब इन्हीं का फतवा है कि ऐसे अशार पढ़े जाएं, तो उस पर शरीयत का क्या हुक्म है? दारुल इफ्ता जामिया उलूम इस्लामिया बनोरी टाउन कराची का ये फतवा है। ये फतवा कराची से, बनोरी टाउन से शाये हुआ है। आप पढ़ सकते हैं। फरमाते हैं कि फुक़हाए कराम ने मुबाह अशार के पढ़ने को जायज़ करार दिया है, लेकिन ऐसी गज़लें जो इबरत आमूज नसीहत खैज़ हों, सालिह मकसद की हामिल और तामीरी हो, तो फिर इनका लिखना और कहना जायज़ है। यानी ऐसी गज़ल जिसमें नसीहत हो, जिसमें लोगों के लिए कुछ दर्स हो, किसी अच्छे मकसद के लिए उसे पढ़ा जाए, तो कहते हैं कि ये जायज़ है। लेकिन अगर गज़ल का मकसद सिर्फ छिपे हुए जज्बात को बरंगेख्ता करना है और अबाहियत व अखलाकी अनारकी पैदा करना है, तो ये गुनाह और नाजायज़ है। मैं पूछना चाहता हूं कि जितने लोग बैठे हुए हैं, क्या इन लोगों ने तौबा कर लिया? क्या इन लोगों ने अपना तौबा नामा शाये किया कि हम गलती पर हैं? क्या इन लोगों ने अपनी गलती को एक्सेप्ट कर लिया? लेकिन क्यों करेंगे ये लोग तौबा? ये लोग अपनी गलती को एक्सेप्ट क्यों करेंगे? इनके यहाँ तो नबी की नात पढ़ना, नबी के नाम पर महफिलें सजाना,
محفلیں منعقد کرنا بدعت ہے، ناجائز و حرام ہے، کفر و شرک ہے، لیکن اس مدرسے میں جہاں چھوٹے چھوٹے بچے ان کے اس غزل کو، ان کے اس نامناسب اشعار کو سن رہے ہیں اور خود سامنے اسٹیجوں پر چیخ پکار کرنے والے، داد و تحسین دینے والے بیٹھے ہوئے ہیں، جھوم جھوم کر داد و تحسین دے رہے ہیں، مدرسے میں اس طرح کی غزلیں پڑھنا سوائے اس کے کہ اس میں اخلاقی انارکی ہے اور برانگیختہ کرنا ہے اور چھپے ہوئے جذبات کو، اس کے علاوہ کیا تعمیری ہے اس میں؟ جس طریقے سے فتویٰ ہے، اس فتوے میں جو لکھا ہوا ہے، جو جائز بتایا گیا ہے کہ جو چیز جائز ہے، تو جو اشعار پڑھے گئے ہیں، جو محفل منعقد کی گئی ہے اس میں جو اشعار پڑھے گئے ہیں، تو کیا اس فتوے کے موافق یہ اشعار پڑھے گئے ہیں؟ آپ ذرا سن لیجئے ان کے اس اشعار کو، ان کے اس مشاعرے کو، اس کے بعد میں آپ سوچئے کہ یہ لوگ کر کیا رہے ہیں۔ بڑی مشکل سے خرچہ چل رہا ہے، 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 تمہارا عشق مہنگا چل رہا ہے، تمہارا عشق مہنگا چل رہا ہے، بڑی مشکل سے خرچہ چل رہا ہے۔ حضرت یہ شعر بہت غالب ہو، گھڑی پہ بہت، اس میں کیا مقصد ہے؟ کوئی مقصد نہیں ہے۔ تو کیا ان لوگوں نے توبہ کر لیا؟ بالکل نہیں کیا ان لوگوں نے توبہ۔ آج کل تو یہ ٹرینڈ چلنے لگا ہے۔ ابھی دیکھیے کتنے ویڈیو سامنے آتے ہیں، کچھ ویڈیو تو آ چکے ہیں، بہت سے غزل والے محفل ہوئے ہیں اور کچھ آنا باقی ہے۔ ابھی دیکھو دھیرے دھیرے یہ لوگ اپنا پلیٹ فارم چینج کر رہے ہیں، اپنی اصلیت پہ، جو شرافت کا لباس پہنے ہوئے تھے، اپنی حقیقت پہ آ رہے ہیں۔ جو ان کا ناچ گانا جو ہے ان کا پیشہ تھا، جو اس کو چھپا کے رکھے ہوئے تھے نا، ابھی اس میں پھر سے آ رہے ہیں۔ جب بات چھڑتی ہے نا تو بہت دور تک وہ بات جاتی ہے۔ ابھی کچھ دن پہلے دیوبند میں مشاعرہ ہوا تھا، دیوبند کے مدنی ہال میں، نام دیکھو کتنا پیارا ہے ماشاءاللہ، مدنی ہال۔ اس میں ایک غیر محرم لڑکی کو بلایا گیا جو بے پردے کے ساتھ میں تھی۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ عورتوں کو، لڑکیوں کو پردہ کرنا فرض ہے۔ اس لڑکی کو، اس شاعرہ کو بلایا گیا، اس نے غزل سنائی۔ غزل کوئی ایسی ویسے غزل نہیں سنائی تھی، اس میں تو پورا محبت کے بھرے ہوئے اشعار تھے، ایسے ایسے اشعار، توبہ توبہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، ایسے ایسے اشعار پڑھے تھے اس لڑکی نے اس محفل میں، کہ بیچارے جو سامعین تھے، دیوبند کے جو طلباء تھے، علماء تھے، سب کے سب لوگ جھوم اٹھے تھے۔ اور ہمیں لگتا ہے کہ یہ لوگ ایسا محسوس کر رہے تھے کہ وہ لڑکی جو ہے، وہ لیڈیز جو ہے، توبہ توبہ، وہ ان کو اپنے باہوں میں لے رہی تھی، یا تو پھر یہ لوگ اس کو اپنے باہوں میں لے رہے تھے۔ وہ ایسی اشعار سنا رہی تھی۔ اب ذرا سوچئے کہ ان لوگوں نے اسلام کی عزت کو کتنا تار تار کیا، اسلام کی عزت کو کتنا ان لوگوں نے پامال کیا۔ اس سے کس کی بدنامی ہونے والی ہے؟ صرف ان کی بدنامی نہیں ہونے والی ہے، بلکہ پورے اسلام کی بدنامی ہونے والی ہے، کہ جو چیز باہر ہوتی تھی لیکن باہر ہوتی تھی، کبھی مدرسے میں، مسجد میں، کبھی دینی ادارے میں یہ ساری چیزیں نہیں ہوتی تھی۔ اگر کوئی کرتا تھا تو کوئی خارجی انسان کرتا تھا، وہ یہ سب محفلیں کرتا تھا، غزلیں ہوتی تھی، لیکن کبھی مدرسے میں نہیں ہوتی تھی۔ لیکن اب مدرسے کے مدنی ہال، اتنے مقدس جگہ پر یہ ساری چیزیں ہونے لگی ہیں۔ تو ذرا آپ سوچئے کہ ان لوگوں نے اسلام کی عزت کو کتنا پامال کیا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی مول لی ہے، اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی مول لیتا ہے نا، اس کا حال اتنا برا ہوتا ہے کہ دنیا اور آخرت میں کہیں بھی وہ منہ دکھانے لائق نہیں رہ جاتا ہے۔ ان کو اپنا منہ چھپانے کے لیے جگہ تک نہیں میسر ہونے والی ہے، کہ اگر یہ سوچیں گے کہ ہم اپنی عزت بچا لیں،
اپنا منہ چھپا لیں تاکہ ہماری عزت بچ جائے، تو ان لوگوں کو کہیں پہ جگہ نہیں ملنے والی ہے۔ آپ لوگوں سے عرض ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو شیئر کیجئے تاکہ ان لوگوں کی حقیقت جو ہے، اصلیت جو ہے، ان لوگوں تک پہنچ سکے جو لوگ ابھی ان کی اصلیت سے بے خبر ہیں۔ عرض ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور ساتھ ہی ساتھ چینل کو سبسکرائب کیجئے، فیس بک پہ فالو کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔